नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व बारिक व सल्लिम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। बेस्ट कुरानी वज़ाइफ़ की तरफ से हमारे तमाम बहन भाइयों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तो आज मैं अपने बहन भाइयों के लिए एक बहुत ही ख़ास और मुजर्रब अमल लेकर आई हूँ। वो अमल ये है कि जो भी आपकी बात ना माने या कोई आपका दुश्मन हो जो आपको तंग करता हो, जलील करता हो, तो उसको मुट्ठी में करने का वजीफ़ा आज मैं आपको बताऊंगी कि जैसा आप चाहेंगे इंशाअल्लाह वो वैसा ही करेगा। वीडियो शेयर करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली दफ़ा हमारे चैनल को सुन रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिल सके। तो अगर आपसे कोई नफ़रत करता है और आप उससे मोहब्बत करते हैं और आपकी वो कोई बात नहीं मानता बल्कि बात बात पर आपको तंग करता है, तो या कोई ऐसा शख्स है जो बहुत ज़्यादा गुस्से वाला है, बहुत ज़्यादा रोब वाला है, जिसके सामने आप बात नहीं कर सकते या आपकी इतनी हिम्मत नहीं पड़ती कि आप सामने वाले के सामने बोल सके। बाज़ औक़ात ऐसी सिचुएशन होती है कि आपके दिल में उसके लिए इतना खौफ होता है कि आप सामने वाले की बात का जवाब भी नहीं दे सकते उसकी ऊंची आवाज़ की वजह से, और वो आपकी हक तलफ़ी करता है, आपको डांटता है और उसकी ऊंची आवाज़ की वजह से और खौफ की वजह से आप उसके सामने बोल नहीं सकते और अपने हक के लिए आवाज़ नहीं उठा सकते। तो ऐसे लोगों के लिए मैं आज आपके लिए वजीफ़ा लेकर आई हूँ। तो उससे पहले मैं आपको अपने बारे में बताऊंगी कि मैं एक मदरसे में तालीम हासिल की और आलिमा फाज़िला का कोर्स करने के बाद मैंने वहीं पर टीचिंग करना शुरू कर दी। हमारी जो प्रिंसिपल थी वो बहुत ज़्यादा सख्त मिजाज और बहुत ज़्यादा रोब वाली थी। जब उनको टीचर्स पर गुस्सा आता तो उनके सामने कोई बोल नहीं सकता था, चाहे उनका कोई कसूर हो, कोई गलती हो या ना हो। एक दफ़ा ऐसा ही हुआ कि हमारी प्रिंसिपल आई तो उनको हम सब पर बहुत ज़्यादा गुस्सा था। उन्होंने पूरे स्टाफ को बुलवाया और कहा कि सब मेरे पास आएँ, और वो बहुत गुस्से में थी। तो उनके पास जाने से पहले मैंने इस अमल को शुरू कर दिया। जब उन्होंने हमें बुलाया तो मैं रास्ते में इस अमल को करती गई और इस अमल को करके मैंने तसव्वुर में उन पर फूंक दिया। तो जब मैंने इस अमल को करके उन पर फूंक दिया तो जब हम उनके सामने गए तो उनका गुस्सा ठंडा हो गया था और उन्होंने हमसे प्यार से बात की और फिर हमारी बात सुनी भी। तो इसलिए मैं आपसे ये अमल शेयर करना चाहूँगी कि आप भी इस अमल को करें ताकि आपको भी इससे फ़ायदा हो। बस औक़ात ऐसा भी होता है कि किसी का शोहर जो है वो इतना गुस्से वाला होता है, वो अपनी बीवी की हक तलफ़ी करता है और बीवी इतना खौफज़दा होती है, इतना डरती है कि वो उसके सामने बात नहीं कर सकती। या बाज़ औक़ात ऐसा कोई दुश्मन होता है जो बिला वजह आपको तंग करता है, तरह तरह की अज़ियतें देता है, तकलीफ़ें देता है। आप उसकी ज़ुबान को बंद नहीं करवा सकते बल्कि उसके नीचे दबे रहते हैं। उसके खौफ की वजह से आपको हर वक्त डर रहता है कि ये बंदा मुझे जलील करेगा लोगों में। तो ऐसे दुश्मन की ज़ुबान को आप बंद करवा सकते हैं इस अमल को करके। और बस औक़ात ऐसी सिचुएशन होती है, ये तो आम रूटीन की बात है कि ससुराल वाले जो होते हैं वो अपनी बहुओं पे जुल्म और ज़्यादती करते हैं और घर में ऐसे मामूलात होते हैं। बाज़ औक़ात बेचारी औरतें ऐसी होती हैं जो घर बचाने के लिए खामोश रहती हैं और अपने ससुराल में बोलती नहीं हैं और हक बात नहीं कर सकती। उनके अंदर इतना खौफ और इतना दबदबा होता है, उनका इतना रोब होता है, ना वो अपने घर वालों को बताती हैं और ना उनके सामने बोल सकती हैं। और हालांकि वो हक पे भी होती हैं लेकिन वो अपने ससुराल में अपनी सफाई पेश नहीं कर सकती और ना अपने शोहर के सामने वो सफाई पेश कर सकती हैं। तो ससुराल वाले भी उसके साथ बुरा करने का कोई मौका नहीं जाने देते। तो ऐसी सिचुएशन में आप इस अमल को कर सकते हैं।
جب آپ ایسی سچویشن میں اس عمل کو کریں گے تو سامنے والے کی زبان جو ہے وہ انشاءاللہ اس عمل سے بند ہو جائے گی. وہ آپ کے ساتھ نہ زیادتی کرے گا اور نہ آپ کی بات مانے گا بھی. اور آپ اگر اس عمل کو کریں گے تو انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے وہ آپ کی مٹھی میں ہو جائے گا. کیوں یہ عمل جو ہے وہ بہت ہی زیادہ آزمودہ عمل ہے. آپ اس عمل کو اپنا کر تو دیکھیں, آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ یہ عمل کتنا طاقتور ہے, کتنا پاورفل ہے. تو اس عمل کو اس صورت میں بھی کر سکتے ہیں جب کہ سامنے والا آپ کو عزت نہ دیتا ہو, ہر وقت ذلیل کرتا ہو, اس کے سامنے آپ کی کوئی اوقات نہ ہو, آپ کو وہ کچھ سمجھتا ہی نہ ہو. تو ایسی سچویشن میں بھی آپ جو ہے اس عمل کو کر سکتے ہیں. ان تمام صورتوں میں آپ عمل کو کر سکتے ہیں سامنے والے بندے کی زبان کو کنٹرول کرنے کے لیے اور اس کو اپنی مٹھی میں کرنے کے لیے. تو چلتے ہیں عمل کی طرف کہ آپ نے اس عمل کو کرنا کس طرح ہے. جب آپ کسی کے پاس جائیں یا کوئی آپ کو بلائے غصے کی حالت میں, یا کوئی آپ کا دشمن جو ہو وہ آپ کے سامنے نہ ہو اور آپ کو اس کا خوف ہو, تو آپ تب بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں. اگر آپ کسی کے پاس جا رہے ہیں اور تب بھی آپ اس عمل کو جاتے اس عمل کو کرنا شروع کر دیں, ٹھیک ہے. اگر کوئی آپ کے سامنے نہیں ہے لیکن آپ کو خوف ہے کہ وہ آپ کو تکلیف دے گا, آپ کو اذیت پہنچائے گا, تب بھی تصور میں آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں. تو عمل آپ نے کس طرح کرنا ہے کہ ایک دفعہ آپ نے اول آخر آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے, اور پھر اس کے بعد آپ نے 41 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, ٹھیک ہے. ایک دفعہ اول آخر آپ نے درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد پھر 41 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. 41 مرتبہ بسم اللہ پڑھنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنے ہاتھ پر کاف ہا یا عین صاد, یہ حروف مقطعات ہیں. اس کا جو میننگ ہے وہ آج تک کسی کو نہیں پتہ چل سکا. یہ اللہ رب العزت کے رازوں میں سے ایک راز ہے. اس کا میننگ جو ہے وہ اللہ کی ذات ہی جانتی ہے کہ اس کا میننگ کیا ہے. تو یہ جو 5 حرف ہیں اس کو پڑھتے ہوئے آپ نے پہلے ہاتھ کھول کے رکھنا ہے, پھر آپ نے پہلے انگوٹھے کو بند کرنا ہے, کاف, آگے ہا, اسی طرح دوسری انگلی کو, پھر تیسری کو, پھر چوتھی کو, پھر پانچویں کو. یہ 5 حرف پڑھتے آپ نے مٹھی بند کر لینی ہے اور پھر آپ نے اس کو کھول دینا ہے. تصور میں اس بندے کی پھونک مار کے اس بندے کے اوپر آپ نے پھر ہاتھ کو کھول لینا ہے. اور بے شک آپ اگر کسی کے سامنے ہیں اور اس عمل کو کر رہے ہیں تو آپ ہاتھ مضبوطی سے مت بند کریں, بلکہ بالکل تھوڑا سا بند کر لیں کہ سامنے والے کو یہ نہ لگے کہ آپ اس پر کچھ عمل کر رہے ہیں یا اس پر کچھ پڑھ کے آپ پھونک رہے ہیں. تو پھر آخر میں آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے. تو ایک دفعہ پھر میں آپ کو ریپیٹ کرواتی ہوں کہ اول آخر آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے, پھر 41 مرتبہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد آپ نے کاف ہا یا عین صاد, یہ 5 حروف ہیں, ان کو آپ نے انگوٹھے سے شروع کرنا ہے. یعنی پہلے آپ نے انگوٹھے کو بند کرنا ہے کاف پڑھ کے, پھر کاف ہا پڑھ کے, پھر یا عین صاد. اسی طرح 5 انگلیوں کو آپ نے بند کر لینا ہے اور پھر آپ نے تصور میں اپنے دشمن کو یا جس پہ آپ پھونکنا چاہتے ہیں اس پہ آپ پھونک مار کے آپ اس عمل کو کر کے پھر ہاتھ جو ہے وہ کھول دیں. انشاءاللہ بہت پاورفل عمل ہے. اگر آپ اس عمل کو کریں گے تو انشاءاللہ سامنے والا آپ کی بات سنے گا بھی اور آپ کی بات مانے گا بھی, بلکہ آپ جیسا چاہیں گے وہ ویسا ہی آپ کے ساتھ معاملہ کرے گا, ایسے ہی آپ کی وہ مٹھی میں ہو جائے گا. تو انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو آپ اس ویڈیو کو آگے بھی شیئر کریں تاکہ اور بھی لوگ اس عمل سے مستفید ہو سکیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.